बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सुनो सात समुंदर पार के साथ में हूँ आपका मेज़बान सईद रहमान सिद्दीकी। आज हम गुफ्तगू करेंगे भारतीय वज़ीर दाखिला अमित शाह ने जो बयान दिया, इस पर हम पहले भी कुछ प्रोग्रामात कर चुके हैं। कश्मीरी संगबार जो पत्थर बरसाने वाले नौजवान थे फोर्सेस पे मकबूजा कश्मीर के अंदर, उन पे तो पहले से ही मुकदमात भी हुए, गिरफ्तारियाँ भी हुई और सज़ाएँ भी हुई। लेकिन अब जो हालिया उन्होंने ऐलान किया वो ये कि उनके अजीज़ कारब और रिश्तेदारों को भी नौकरियां नहीं दी जाएंगी। एक बड़ा सख्त किस्म का ऐलान है कश्मीरियों के हवाले से, और इससे पहले भी जो इकदाम उठाए जा रहे हैं कश्मीरियों की, जिस तरह से ज़मीनों पे कब्ज़ा किया जा रहा है, बिलखुसूस उन कश्मीरियों की जो हिजरत करके जो है ना आज़ाद कश्मीर आ चुके हैं और वो कब्ज़ा करके भारतीय हुकूमत अपनी तहवील में जो है ना वो ले रही है, और पुलिस वहाँ पे बोर्ड आवेज़ा कर रही है कि ये ज़मीनें अब हुकूमत की तहवील में, और भारत से हिंदुओं को, गैर कश्मीरियों को बुला के वहाँ पे आबाद किए जाने का मनसूबा है। तो मकसद इसी मौजू की मुनासबत से जो मेहमान शख्सियत मौजूद हैं वो हैं एजाज़ मनान मुग़ल, जो तहरीक कश्मीर यूरोप के रहनुमा हैं, हमारे साथ टेलीफोन लाइन पे मौजूद हैं। एजाज साहब, कैसे मिजाज हैं आपके? अस्सलाम वालेकुम एजाज साहब। एजाज साहब, कैसे मिजाज हैं आपके? हेलो हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम एजाज साहब, कैसे मिजाज हैं? एजाज साहब, आपको आवाज़ आ रही है मेरी? आवाज आ रही है लेकिन मुझे कम आ रही है। जी अच्छा। आवाज आ अच्छा एजाज साहब, मैंने जो सवाल पूछा है वो ये पूछा है कि भारतीय वजीर दाखिला अमित शाह जो है, उन्होंने हाल ही में एक बयान दिया है जिसके मुताबिक उन्होंने कहा कि कश्मीरी संगबार जो पत्थर बरसाने वाले संगबाज नौजवान हैं उनके अजीज़ो कारब को भी सरकारी नौकरियां नहीं दी जाएगी। उससे पहले कश्मीरी नौजवान जो आज़ादी की तहरीक में पत्थर का इस्तेमाल करते थे फोर्सेस के खिलाफ अपने हेलो एहतजाजी मुजाहरों में, तो उन पे भी सजाएं हुई। तो क्या कहेंगे इस पे आप? कश्मीर की जो तहरीक है ये तो अपना आज से बिफोर 1931 से चल रही है, बिफोर पार्टीशन से आ गया। आज की तहरीक नहीं है। जी 1931 से आज 2000 जो है ना 24 हो गया। जी 80 साल बनते हैं इस तहरीक को। तो मौजूदा सूरत में जो आजाद कश्मीर में जो ताजर यूनियन ने स्ट्राइक की, ये खालिद से ताजर यूनियन की स्ट्राइक की। कुछ लेफ्ट विंग और बाएं बाजू के जो लोग हैं इस तहरीक को हाईजैक करना चाहते हैं अपने मजमून मकासद की खातर। लेकिन ये हमारा कोई पाकिस्तान से लड़ाई नहीं है। पाकिस्तान हमारा बड़ा भाई है और ताजर यूनियन के अपने एक मुतालबात हैं। इसमें कोई सियासी जमात शामिल हाल नहीं थी। तो अपना बाएं बाजू के लोग जो इससे पहले भी 1971 वार में मुफ्ती बानी के बैनर के नीचे खड़े थे, और आज भी बहुत सारी मुफ्ती बानी जो है ना पाकिस्तान में बनी हुई है। तो हमारा ये ख्याल है कि ये कश्मीर के लोग जो तहरीक आज़ादी कश्मीर का बेस कैंप है, ये मुजाहिदों की सरजमीन है, शोधा की सरजमीन है, गाजियों की सरजमीन है। ये लोग किसी के अलाकार नहीं बनेंगे। कश्मीर एक बहुत पुराना मसला है और ये वैक्सीनेशन का अभी तक ना तकमील एजेंडा में ये अभी तक जो है ना ये मसला अभी तक हल नहीं हुआ। जी तो इंशाल्लाह जो है ना कश्मीरी कौम जो है ना पाकिस्तान के साथ भी खड़ी है और तहरीक आज़ादी कश्मीर के साथ भी खड़ी है। इंडिया जो मर्जी हरबे इस्तेमाल कर ले, उनके मिशन कामयाब नहीं होंगे। इंडिया का प्रोपेगेंडा गो के बहुत ज्यादा है, हमारा थोड़ा सा कमजोर है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि हम हर गुजरते हुए सिचुएशन को हम समझ ना पाए। कश्मीर एक दिन आजाद होगा और जम्मू कश्मीर जो है ना इस आजाद रियासत का हिस्सा बनेगा। जी अच्छा एजाज साहब, ये जो अमित शाह ने बयान दिया है कि पत्थर बरसाने वाले कश्मीरी नौजवान जो है उनके अजीजों कारब को सरकारी नौकरियां नहीं दी जाएंगी, तो क्या कहेंगे इस बयान पे? आपकी आवाज बहुत कम आ रही है, मुझे आपका सवाल सही समझ नहीं आ रहा। एजाज साहब, जो अभी बयान दिया भारतीय वजीर दाखिला अमित शाह ने कि जो पत्थर बरसाने वाले कश्मीरी नौजवान थे उनके अजीजों कारब को सरकारी नौकरियां नहीं दी जाएंगी, क्या कहेंगे इस पे? शहीद भाई सॉरी, आपकी आवाज बहुत कम आ रही है, मुझे आपके सवाल की समझ नहीं आ रही, मैं ताकि उसका रेलिवेंट जवाब दे सकूं।
جی بہت شکریہ. میرے خیال میں ہمارا رابطہ اس میں کوئی دشواری درپیش آ رہی ہے، باوجود کوشش کے ٹیلی فون کال پہ ہمارے مہمان جو ہے نا وہ ہم سے ٹھیک طرح سے رابطے میں نہیں آ سکے. تو یہ موجود تھے اسپین سے تحریک کشمیر یورپ کے رہنما اعجاز ملان مغل، جو کہہ رہے تھے کہ کچھ لوگ جو ہے نا وہ قدر نہیں کر رہے آزادی کی، ان کو قدر کرنی چاہیے. اور وہ دیکھیں کہ مقبوضہ کشمیر کے اندر کیسے بھارتی جو ہے نا سیکورٹی فورسز اور بھارت کی انتہا پسند جو ہندو حکومت ہے اپنے قبضے کو دوام بخشنے کے لیے کیسے غیر انسانی اور ظالمانہ اقدام اٹھا رہی ہے. اور یقیناً یہ جو اقدام ہے یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ بھارت جو ہے نا وہ کشمیر میں اپنی رٹ کو کھو رہا ہے، بھارت کشمیر میں اپنے قبضے کو جو ہے نا وہ کھو رہا ہے، اور کشمیری عوام جو ہے نا وہ ثابت قدم ہے اپنے بنیادی حقوق کے حوالے سے، بنیادی مطالبات کے حوالے سے. تو یقیناً یہ بڑی ایک تشویشناک صورتحال ہے کہ وہ ملک جو اپنے آپ کو کبھی سیکولر ملک جو ہے نا وہ کہا کرتا تھا، کبھی وہ اپنے آپ کو ایک جمہوری ملک جو ہے نا وہ کہا کرتا تھا. تو اگر بھارت کے آئین اور قانون کے مطابق پرامن آزادی کی جدوجہد ٹھیک ہے، جرم اگر وہ سمجھتے ہیں کہ جرم ہے کہ پتھر برسانے والے بچے انہوں نے بہت بڑا کوئی جو ہے نا جرم کر لیا، تو ان کو سزا دینے کے باوجود، ان کی گرفتاریوں کے باوجود، ان پہ مقدمات درج کرنے کے باوجود ان کے عزیز و کارب کا زیر عتاب آنا، اور ان کے عزیز و کارب کو سرکاری نوکری سے نکالنا، اور ان کے عزیز و کارب پہ سرکاری نوکریوں کی پابندی عائد کرنا، یہ بڑا ظالمانہ اقدام ہے. صرف یہ اقدام بھارت جو ہے نا وہ نہیں اٹھا رہا. جیسے کہ میں نے پروگرام کے ابتدائی حصے میں بتایا کہ سرکاری ملازمتوں کے ساتھ ساتھ وہ کشمیری جو مقبوضہ کشمیر یا آزاد کشمیر یا پاکستان ہجرت کر کے تھے بھارتی مظالم کی وجہ سے، ان کشمیریوں کی زمینوں کو ضبط کیا جا رہا ہے، ان کی جائیداد کو ضبط جو ہے نا وہ جو ہے نا کیا جا رہا ہے. ان کے جو عزیز و کارب مقبوضہ کشمیر میں موجود ہیں ان کو ٹارچر کرنا روز کا معمول بن چکا ہے، ان کو انویسٹیگیشن سینٹروں میں بلانا اور ان کو بھارتی انٹیلیجنس ایجنسیوں کی طرف سے ہراساں کیا جانا روز کا معمول بن چکا ہے. دنیا میں کوئی بھی ملک ایسا جو ہے نا وہ نہیں ہے کہ کسی کی غلطی، اگر وہ غلطی سمجھ رہے ہیں اس کو، یا گناہ سمجھ رہے ہیں یا اس کو جرم سمجھ رہے ہیں، اس کی سزا اس کے عزیز و کارب کو دی جائے. تو دنیا میں واحد ریاست بھارت ہے کہ جہاں پہ کسی قصور کا کہ جو ہے نا ملبہ ان کے عزیز و کارب پہ پھینکا جاتا ہے، اور ان کو پریشان جو ہے نا وہ کرنا روز کا وتیرہ بن چکا ہے اور ایک روز کی روٹین بن چکی ہے، جو بڑی تشویشناک اور افسوسناک صورتحال ہے. یقیناً یہ رویے میں سمجھتا ہوں کہ بھارت کے لیے اپنی دشمنی کے لیے ہی کافی ہے. جو نریندر مودی جو اقدامات اٹھا رہا ہے، میں اپنے اکثر پروگرامات میں کہتا ہوں کہ ان اقدامات کے ہوتے ہوئے جو ہے نا بھارت کو کسی دشمن کی ضرورت نہیں ہے. اور اب وہ سارے کام جو بھارت کا دشمن بھارت ساتھ کر رہا ہے، وہ نریندر مودی اور اس کی انتہا پسند جماعت بھارتی جنتا پارٹی وہ سارے کے سارے اقدامات جو ہے نا وہ اٹھا رہی ہے. بھارت میں انتخابی عمل تقریباً کافی حد تک ہو چکا ہے، اور انتخابی عمل میں بھی جو صورتحال ہے وہ کئی جگہوں سے بھارتی جنتا پارٹی جو ہے نا وہ اپنی گرفت جو ہے نا کمزور ہوتی ہوئی اس کو اندازہ ہو گیا کہ کافی حد تک وہ صورتحال جو ہے نا وہ نہیں رہی جو پہلے صورتحال تھی. تو یقیناً انتہا پسندی کی بھی ایک حد ہوتی ہے، انتہا پسندی کا بھی ایک وقت ہوتا ہے، اور انتہا پسندی ایک وقت تک ہی آپ جو ہے نا اس کے ذریعے سے لوگوں کو دبا سکتے ہیں. آخرکار انتہا پسندی کو ختم ہونا ہوتا ہے، اس کو دوام کبھی بھی نہیں ملتا. کبھی بھی کسی نیگیٹو کام کو اللہ تعالیٰ نے دوام جو ہے نا وہ نہیں بخشا. اور جب بھی آپ کوئی ایسا کام کریں گے تو وقتی طور پہ تو آپ کسی کو دبا سکیں گے، ہراساں کر سکیں گے، خوفزدہ کر سکیں گے، لیکن مستقلاً آپ کسی کو ان اقدامات کے ذریعے سے جو ہے نا وہ ہراساں نہیں کر سکتے. تو ہمارے مہمان بدقسمتی سے ہمارے رابطے سے منقطع ہو گئے ہیں، ان سے بڑی تفصیل کے ساتھ ہم نے گفتگو کرنی تھی، اور ٹیلی فون جو ہے نا کال کے باوجود ہمارا ان سے رابطہ نہیں ہو سکا. تو انشاءاللہ تعالی ہم کل نئے موضوع کے ساتھ آپ کے خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گے. اس وقت تک کے لیے اپنے میزبان سعید الرحمان صدیق کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.